हम दोस्तों भाई बुजुर्गों, औलाद अल्लाह औलाद जो है ये अल्लाह तबारक व तआला की बहुत बड़ी नेमत है और इस नेमत की कदर करना मेरे और आपके ज़िम्मे है। जब बंदा इस दुनिया से चला जाता है तो उसके लिए एक ही रास्ता होता है जो उसकी बख्शिश हो सकती है। एक रास्ता है कि बंदा हो सकता है गुनाहों की वजह से, नाफरमानी की वजह से, गफलत की वजह से जिंदगी अच्छी नहीं गुजरी। एक रास्ता बहुत ही अच्छा है कि जिसकी वजह से बंदे की मग़फ़िरत हो सकती है, वो है कि औलाद का नेक होना। ये बहुत जरूरी है। जब तक औलाद नेक नहीं है तब तक उस बंदे की दुनिया भी नहीं बनती, आखिरत भी नहीं बनती। दुनिया में परेशानियां, कभी कोई नुकसान कभी कोई नुकसान, और आखिरत की परेशानियां पीछे से कुछ भी नहीं आ रहा। कोई चार कुल पढ़ के, कोई दुआ पढ़ के, कोई सुभान अल्लाह, कोई अल्हम्दुलिल्लाह, कोई नमाज के बाद दुआ होती, कोई तरीका तो होता, कोई भी तरीका नहीं, जिसकी वजह से इंसान के लिए मसाइल है। इससे अच्छा है कि हम इस दुनिया के अंदर जब तक अल्लाह ने जिंदगी दी है इसमें यह सोचे कि हमारे अपने बच्चे अच्छे कैसे बन सकते हैं। और ये मुश्किल काम नहीं है, ये बहुत ही आसान है। मैं आपसे पूछता हूँ, जब हम एक दुकान को वक़्त देते हैं तो दुकान अच्छी बन जाती है। एक दुकान से दो दुकानें हो जाती हैं, एक कारोबार से दो कारोबार हो जाते हैं, एक कारखाने से दो कारखाने हो जाते हैं। वो तब होते जब हम उसको वक़्त देते हैं। ऐसे ही अगर हम अपने बच्चों को वक़्त देना शुरू करें तो इंशाअल्लाह हमारे ये बच्चे बहुत ही आला किस्म के इस मुआशरे के अच्छे इंसान बन सकते हैं। ये अच्छे इंसान बनेंगे तब जब हम इनको समझाएं, बिठाएं, पढ़ाएं और उनको बात समझाएं कि बेटे ये नुकसान है, ये नुकसान है, ये नुकसान है, ये नुकसान है। चलो एक मर्तबा, दो मर्तबा, 3 मर्तबा, 10 मर्तबा, 20 मर्तबा, आखिर आपका बच्चा आप ही नहीं इसी को संभालना है। अगर 20 मर्तबा कहने से आपका बच्चा ठीक हो जाता है तो ये आपके लिए अच्छा है। मुआशरे में भी आपकी नेकी होगी, आपका नाम होगा, और इसी तरह आखिरत में भी आपके लिए आसानियां हो जाएंगी। मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि अपने बच्चों को वक़्त दें, अपने बच्चों के साथ गपशप करें, उनके साथ बैठा करें, उनकी बात सुना करें। बहुत से वालिदैन हैं, बेचारे वालिदैन जो ना बच्चों की बात नहीं सुनते। हालांकि बड़े बड़े बच्चे हो जाए, कारोबार कर रहे होते हैं फिर भी नहीं सुनते। कारोबार कर रहे होते, अच्छे माशाल्लाह पोस्ट पे मौजूद होते, फिर भी वालिदैन उनकी बात सुनने के लिए तैयार नहीं होते, जिसकी वजह से बहुत बड़े नुकसान होते थे। वो फिर बेटा कहता है चलो छोड़ो अब्बू को, अब्बू तो किसी काम का नहीं, वो तो हमारे सुनते ही नहीं सुने। चलो आपका बच्चा सही नहीं कहता, सही मशवरा नहीं देता, सुन तो ले, एक मर्तबा पूछ तो ले, बेटे ये हम काम कर रहे हैं, आपकी क्या राय? मुमकिन है उस जो चीज हम कर रहे हैं, मुमकिन है बेटे ने उस काम के अंदर धोखा कर सीख गया हो, मुमकिन है, इसलिए हमें पता ना हो। तो इसलिए अच्छा है, क्योंकि ऐसे होता है जब वालिदैन अपने बच्चों को तवज्जो नहीं देते। मेरे इल्म में जब वालिदैन अपने बच्चों को तवज्जो नहीं देते, सुनते नहीं है, फिर बच्चे क्या करते हैं, बाप के कारोबार के साथ साथ, वालिद के कारोबार के साथ साथ एक और कारोबार भी कर रहे होते हैं साइड में। वो साइड में क्यों कर रहे होते हैं? उनको पता कि हमारे अब्बू हमें इतना देगा जो हम बमुश्किल गुजारा करेंगे, इससे अच्छा बच्चों 2-4 पे होंगे, आगे काम आएंगे। अच्छा, उस कारोबार में उसको घाटा पड़ गया, उसने सबक सीख लिया। अब आप अगर कोई कारोबार करना चाहते हैं, वही करना चाहते हैं जो जिसमें बेटे ने तो बहुत अच्छा तजुर्बा हासिल कर दिया कि इसमें कैसे करना है। तो इसीलिए मैं सिर्फ शॉर्टकट आपको कह रहा हूँ कि आप कोशिश करें, अपने बच्चों की बात सुने, अपने बच्चों के पास बिठाएं, उनको हाल हवाल लिया करें और उनकी बात सुना करें। गलत हो उनको समझाएं, अच्छा हो शाबाश दें। बहुत से वालिदैन हैं अपने बच्चों की अच्छाई पर उनको शाबाश नहीं देते। मैं उनको भी गुजारिश करूंगा कि अपने बच्चे की अच्छी बात पर उसको शाबाश दिया करें। 10-20 रुपए खर्चा दी कर, 10-20 रुपए खर्ची देकर या तो उसको कम से कम इतना तो कोई गिफ्ट दे दिया करे, इस बच्चे का हौसला बुलंद हो, ताकि उसको पता चले कि मेरे वालिद का मेरे ऊपर हाथ है। हम क्या करते हैं, कितना भी अच्छा काम कर लेना, ठीक है नहीं, उसको बताओ माशाल्लाह माशाल्लाह आपने कितना अच्छा काम किया। ये बच्चा आपके सामने बैठा, बेटे खड़ा हो, ये बच्चा है, इस बच्चे पे हमें डंडा नहीं चलाना पड़ा, इसको डांटना नहीं पड़ा,
اس بچے کو صرف ہم شاباش دیتے رہے، شاباش دیتے رہے، گفٹ دیتے رہے. آج ہی آپ کے سامنے قرآن کریم کی ایک سورت پڑھ رہا ہے. یہ ہم نے وقت کے مختصر ہونے کی وجہ سے، ورنہ ماشاءاللہ اس کو بہت کچھ یاد بھی ہو گیا. اب یہ گھر کا ماحول، پہلے اس کے والد صاحب کہتے ہیں یہ بہت گھر میں شرارت تنگ، بس ہم نے جینا آرام کر دیا، اور آج کل ماشاءاللہ بہت اچھا چل رہا ہے. باقی تھوڑی بہت بچہ ہے، یہ وہ کر سکتا ہے. اس بچے کو ہم سنبھال رہے، اس میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جب تک ہم ان بچوں کو وقت نہیں دیتے تب تک یہ بچے ہمارے قابو میں نہیں آتے، اور جب وقت دیں گے تو بس مسئلہ ختم. رات کو والد صاحب گھر سے باہر جاتے ہیں، بھائی کہاں جا رہے ہو؟ دوستوں کے ساتھ گپ شپ کرنی ہے. بھائی آپ اپنے بچوں کے ساتھ کیوں نہیں کرتے؟ اب والد صاحب اپنے دوستوں کے پاس، بیٹے اپنے دوستوں کے پاس. والد نے کچھ اور اثر دیا. والد صاحب جس کے ساتھ بیٹھا وہ کہتا ہے ہمارے بچے تو دبئی میں ہیں، انگلینڈ میں ہیں، امریکہ میں ہیں، بہت اچھا کما رہے ہیں، اتنا پیسہ لا رہے ہیں. اور جس کے ساتھ بات کر رہا ہے وہ بچہ، اس کے بیٹے تو سارا دن گھر میں بیٹھے ہیں، وہ درخت میری میں کما رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں ہمارے بچے تو اتنے لاتے ہی نہیں ہیں. آپ کی انکم اچھا 50 لاکھ روپے مہینے کی، اچھا میرے بچے تو 5,000 لاتے ہیں. اب یہ گھر جائے گا، جا کے بچوں کو ڈانٹے گا آپ کاروبار نہیں کرتے، یہ نہیں کرتے، وہ نہیں کرتے. بھائی آپ کے بچے کاروبار کر رہے ہیں، ان کو طریقہ تو بتاؤ نا، ان کو بٹھاؤ، پوچھو تو صحیح نا بیٹے ان کے بچے آخر کار جو ترقی کر رہے ہیں کیا وجہ ہے، اور ہمارے میں کیا رکاوٹ ہے؟ ہم بھی ترقی کرنا چاہیں تو اس کا کیا طریقہ کار ہے، پوچھیں تو صحیح. پھر ہوتا ایسا ہے کہ والد صاحب کچھ سن کے آتے ہیں، اور جو بچے ہوتے ہیں وہ اپنے دوستوں سے کچھ سن کے آتے ہو. پھر جب رات کو گھر پہنچتے ہیں پھر لڑائی ہوتی ہے. صبح ہوتی ہے آپ اٹھتے نہیں ہو، دیر کرتے ہو، فلاں کرتے ہو، تم نکمے ہو، تم فلاں. نہیں، ان کو بتاؤ بیٹے اٹھو، شاباش، آپ کے ذمہ فجر کی نماز ہے، آپ کے ذمہ قرآن کی تلاوت ہے، چلو بیٹے آ جاؤ کٹھے ناشتہ کرتے ہیں. میں سمجھتا ہوں اگر آپ کٹھے ناشتہ کریں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، مشکل نہیں ہے. ہمارے یہ بچے الحمدللہ ہم ظہر کا کھانا بہت سے بچے گھر سے بھی لاتے ہیں، اور جو نہیں لاتے ان کو ہم کھلاتے ہیں. کمی پیشی ہو جائے تب بھی پوری کرتے ہیں. ان بچوں کے ساتھ ہم بیٹھ کے کھانا کھاتے ہیں. پورے مکتب کے اساتذہ 5 اساتذہ ہیں، 5 کٹھے بیٹھ کے کھانا کھائیں گے. کم پڑ گئی ہم چھوڑ دیں گے، پھر بچوں کا خیال کریں گے. تو اس لیے ہمارا ماحول الحمدللہ اچھا ہو چکا ہے. میرا تجربہ ہے، آپ سے گزارش ہے جہاں تک میری آواز آ رہی ہے آپ لوگ کوشش کریں، محنت کریں، اپنے بچوں پہ توجہ دیں، اور بچوں کو اچھا انسان اور معاشرے کا ایک اچھا انسان بنانے کی کوشش کریں. اور انشاءاللہ آپ کی یہ کوشش یہاں تک نہیں آخرت تک آپ کے ساتھ چلے گی. مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ آپ لوگ بھی اس پہ توجہ دیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمارے اس بیٹھنے کو قبول فرمائے. اور جس علی بھائی نے یہ بچوں کی دعوت کی ہے اما پارے کے ختم ہونے پر، اور اس کے جو مقاصد ہیں اللہ تعالیٰ اس میں اس کو کامیاب فرمائے، اس کو اللہ تعالیٰ عالم حافظ بنائے. اور انشاءاللہ میری زندگی رہی تو ایک دن آپ دیکھیں گے انشاءاللہ اس کو حافظ بھی انشاءاللہ زندگی رہی.